अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डोमेन वन सिक्योरिटी एंड रिस्क मैनेजमेंट ऑफ जो डोमेन वन है CISSP का, इसका हम पार्ट नंबर 9 अब हम शुरू करेंगे और पॉइंट होगा 53 पॉइंट से, क्योंकि हमने 52 पर पार्ट 8 को ख़त्म किया था। चलिए इंशाल्लाह ताला शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 53 ये है कि इन्वेस्टिगेशन टाइप। फिर से कहूँगी, अपने नोट्स अपने सामने रखिए। नोट्स अगर सामने नहीं रखेंगे तो बात समझ में नहीं आएगी ना। अच्छा, इन्वेस्टिगेशन टाइप है पॉइंट नंबर 53, और है ना इसका पहला पॉइंट है एडमिनिस्ट्रेटिव इन्वेस्टिगेशंस ना। अच्छा, अब ये इन्वेस्टिगेशन के ऊपर बात हो रही है। जो एडमिनिस्ट्रेटिव इन्वेस्टिगेशन है आर इंटरनल investigation that examine either operational issues or violation of the organization policies. They are not intended to produce evidence because they are for internal operational purpose only. ये अंदर होती है, यानी कंपनी के अंदर होती है। जो भी वायलेशन हुआ हो, पॉलिसीज़ का वायलेशन हो या ऑपरेशन का वायलेशन हो या एडमिनिस्ट्रेशन का वायलेंस हो, ये इसकी इन्वेस्टिगेशन अंदर ही होती है और इसमें कोई बाहर का बंदा शामिल नहीं होता इस इन्वेस्टिगेशन के अंदर, अनलेस एंड अनटिल कोई कंपनी अगर किसी को हायर करे तो। फिर इसके बाद आता है क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन, है ना, टिपिकली कंडक्टेड बाय लॉ इन्फोर्समेंट। सिंपल पुलिस होती है, जो दूसरी है FBI है और ये सब हैं, वो करते हैं क्रिमिनल ना। फिर पॉइंट आता है सिविल इन्वेस्टिगेशन। टिपिकली डू नॉट इन्वॉल्व लॉ एनफोर्समेंट बट रेदर इन्वॉल्व इंटरनल एम्प्लॉयज एंड आउटसाइड कंसल्टेंट वर्किंग ऑन बिहाफ ऑफ अ लीगल टीम ना। इसमें लॉ इन्फोर्समेंट इन्वॉल्व नहीं होती है सिविल इन्वेस्टिगेशन में, सिर्फ है ना अंदर के एम्प्लॉयज़ और वो कंसल्टेंट जो है ना लीगल टीम में होते हैं, चाहे वो आउटसाइड से ही हो और लेकिन वो लीगल टीम में होते हैं। रेगुलेटरी इन्वेस्टिगेशन फिर पॉइंट आता है। गवर्नमेंट एजेंसीज में कंडक्ट रेगुलेटरी इन्वेस्टिगेशन व्हेन दे बिलीव दैट एन इंडिविजुअल और करप्शन हैज़ वायलेटेड एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ। ये रेगुलेटरी इन्वेस्टिगेशन जो है ना, उसमें गवर्नमेंट एजेंसीज जो है ना ऑन अ रेगुलर बेसिस करती हैं, क्योंकि अगर उन्हें ये लगता है कि कंपनी में कोई एम्प्लॉय, कोई इंडिविजुअल जो है ने वायलेट किया है एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ ना, जो कि हम पहला पॉइंट ही एडमिनिस्ट्रेटिव वो था इन्वेस्टिगेशन, तो एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ अंदर में जो वायलेशन हुई काम करने में, पॉलिसीज़ में, किसी भी चीज़ में। फिर आता है पॉइंट इंडस्ट्री स्टैंडर्ड्स। सम रेगुलेटरी इन्वेस्टिगेशन में नॉट इन्वॉल्व गवर्नमेंट एजेंसीज। These are based on industry standards such as the payment card industry data security standards, जो PCI DSS है ना। तो ये है कि है ना इंडस्ट्री स्टैंडर्ड्स जो है ना वो रेगुलेटरी इन्वेस्टिगेशंस होती हैं, जिसमें गवर्नमेंट एजेंसीज नहीं इन्वॉल्व होती हैं, क्योंकि ये एंड मोस्टली ये क्रेडिट कार्ड के चीज़ें से रिलेटेड होती हैं। फिर आता है पॉइंट नंबर 54, सिक्योरिटी पॉलिसी स्टैंडर्ड्स प्रोसीजर्स एंड गाइडलाइंस। इसका पहला पॉइंट है सिक्योरिटी पॉलिसीज, और हम सब जानते हैं इट्स कंपलसरी, इट्स अ नेसेसिटी, और बहुत ज़रूरी है और बहुत इम्पॉर्टेंट है। द डॉक्यूमेंट दैट डिफाइंस द स्कोप ऑफ सिक्योरिटी नीड्स एंड डिस्कसेस द एसेट दैट रिक्वायर्ड प्रोटेक्शन ना। यानी कि सबसे वही बात आ जाती है कि एसेट्स का प्रोटेक्शन बहुत ज़रूरी है। इट डिफाइंस द स्ट्रैटेजिक सिक्योरिटी ऑब्जेक्टिव, विजन एंड गोल्स, रिस्पॉन्सिबिलिटीज एंड डिफाइंस रोल्स ना। An acceptable use policy AUP is a part of overall security documentation infrastructure ना।
یہ جو ہے نا بیسیکلی جو سیکیورٹی پالیسیز ہیں یہ ڈیفائن کرتی ہے اسٹریٹجک. ہم نے ہمارے پچھلے پارٹس میں پڑھا اور سمجھا تھا کہ اسٹریٹجک جو ہے وہ پلاننگ ہوتی ہے اور وہ لازمی ہے کہ اپر لیول والے بناتے ہیں، ایگزیکٹوز بناتے ہیں اسے. اور وہی بات آ جاتی ہے کہ ان کا یہ ہوتا ہے کہ اب کمپنی کا آگے کا ویژن کیا ہے، اس کے گولز کیا ہے، رسپانسبلٹیز کیسے ڈیفائن کرنی ہے. اور پھر ہے نا یہ اس کے انڈر آتی ہے ایکسیپٹیبل یوز پالیسی AUP. ٹھیک ہے، یہ اوور آل سیکیورٹی ڈاکیومنٹیشن انفراسٹرکچر ہے. پھر پوائنٹ آتا ہے سیکیورٹی اسٹینڈرڈس، بیس لائن اینڈ گائیڈ لائنس. ٹھیک ہے، ہم بیس لائن اور گائیڈ لائنس کو بھی اچھے سے سمجھیں گے. ونس دا مین سیکیورٹی پالیسی آر سیٹ، یعنی پہلے جو سیکیورٹی پالیسیز بن جاتی ہیں وہ اسٹریٹجک جو پلاننگ ہو جاتی ہے، then the remaining security documentation can be crafted under the guidelines of those policies. نا پھر گائیڈ لائنس بننا شروع ہوتی ہیں. standards define compulsory requirements for homogeneous یعنی same kind use of hardware, software, technology and security controls. نا جو same kind of ایک ہی اسٹینڈرڈ بنتے ہیں اور ہارڈ ویئر کے، سافٹ ویئر کے، ٹیکنالوجی کے. اور پھر ہم سمجھتے ہیں کہ بیس لائن کیا ہے نا. ڈیفائنز اے منیمم لیول آف سیکورٹی دیٹ ایوری سسٹم تھرو آؤٹ دا آرگنائزیشن must meet. It's specific and often referred to in industry or government standard. نا بیس لائن جو بیسیکلی یہ ہے کہ جو منیمم سیکیورٹی ریکوائرمنٹ ہے وہ تو ہر کمپنی میں ہونا ضروری ہے، یعنی بیس لائن کا ہونا ضروری ہے نا، کیونکہ ڈپینڈ کرتا ہے کمپنی کے بجٹ کے اوپر اور پھر ان کے دوسرے ایشوز پر، چھوٹی ہے بڑی ہے جو بھی ہے کمپنی. تو جو ہے نا بیس لائن ہے نا منیمم سیکیورٹی ہے جو کہ ہونا بہت ضروری ہے. یہ منیمم سیکیورٹی چاہے چھوٹی کمپنی ہو، بڑی کمپنی ہو، چاہے جو بھی ہو، بہت ضروری ہے. پھر آتا ہے، پھر ہم سمجھتے ہیں گائیڈ لائنس نا. گائیڈ لائنس آفر ریکمنڈیشن آن ہاؤ اسٹینڈرڈز اینڈ بیس لائن آر امپلیمنٹڈ اینڈ سرو ایز این آپریشنل گائیڈ فار بوتھ سیکورٹی پروفیشنلز اینڈ یوزرز نا. بہت سمپل سی بات ہے کہ گائیڈ لائنز بناتے ہیں بیس لائن کو کے سٹینڈرڈز کو دیکھتے ہوئے کہ اس کو امپلیمنٹ کیسے کرنا ہے، یعنی اس کو رائج اپنی کمپنی میں کیسے کرنا ہے، اور گائیڈ لائنز دے دی جاتی کہ جی یہ کرنا ہے اور یہ نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے. پھر آتا ہے نمبر 55 سیکیورٹی پروسیجر، فائنل ایلیمنٹ آف سیکیورٹی پالیسی اسٹرکچر، اسٹینڈرڈ آپریٹنگ procedure SOP is step by step how to document and implement control, keeping these documents separate which give benefit نا. یہ جو ہے فائنل ایلیمنٹ آف سیکیورٹی پالیسی کے اسٹرکچر کا ہے اور اسے SOP یعنی اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر کہا جاتا ہے. اور یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ مطلب اس کو ایکسپلین کیا جاتا ہے، اسٹیپ بائی اسٹیپ اس کو لکھا جاتا ہے. اور یہ جو ہے نا کیپنگ دیز ڈاکیومنٹس، اس کے جو ڈاکیومنٹس ہیں وہ ایک دوسرے سے سیپریٹ رکھے جاتے ہیں اور جس کے بینیفٹس ہیں. ٹھیک ہے. اور میں نے جتنا بھی بلو ہائی لائٹ کیا ہے وہ سب ایکرونمز ہیں. میرا یہ سجیشن رہے گا کہ اس کے ڈومین 1 ہے تو ڈومین 1 میں یہ جتنے بھی ایکرونمز ہیں ان کا وہ بنا لیں، فلیش کارڈز بنا لیں اور ان کو تھوڑا سا ریپیٹ کرتے رہیں گے نا تو آپ میمورائز کر لیں گے اور یہ بہت ہیلپ فل ہوگا آپ کے ایگزام میں. اور آگے جا کے بھی انشاءاللہ تعالیٰ جب آپ اپنے پریکٹیکل ورلڈ میں، کریئر ورلڈ میں آئیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ ہیلپ فل رہے گا. اس کا پوائنٹ ہے سیکیورٹی پروسیجر میں جو یہ بات یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ڈاکیومنٹس سیپریٹ کیے جاتے ہیں اس کے بینیفٹس کیا ہے نا. تو اس کا پوائنٹ نمبر 1 یہ ہے کہ ناٹ آل یوزر نیڈس ٹو نو دا سیکیورٹی اسٹینڈرڈس، بیس لائن، گائیڈ لائنز اینڈ پروسیجر فار آل سیکیورٹی کلاسیفیکیشن لیول. ہمیں معلوم ہے کہ کسی کے پریویلیج زیادہ ہوتے ہیں، کسی کے کم ہوتے ہیں، تو سارے یوزرز کو جو ہے نا ہر بات بتانے کی نہیں ہوتی ہے.
और फिर इसके बाद जो है जो पॉइंट है, व्हेन चेंजेस अकर इट्स ईजियर टू अपडेट ना, जब भी कोई चेंजेस आते हैं, कोई चीज़ अपडेट होती है या कोई चीज़ एडवांस होती है तो है ना उसको अपडेट करना इजी हो जाता है. पॉइंट नंबर 56, प्लानिंग फॉर बिजनेस कंटिन्यूटी, जो कि है ना BCP है. ये इम्पॉर्टेंट है. बिजनेस कंटिन्यूटी प्लान बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने इससे रिलेटेड देखे हैं काफ़ी क्वेश्चंस प्रैक्टिस टेस्ट के अंदर ना, तो इसको ज़रा नोट कर लें कि ये एग्ज़ाम के लिए इम्पॉर्टेंट है. द गोल ऑफ BCP प्लानर्स इज़ टू इम्प्लीमेंट अ कॉम्बिनेशन ऑफ पॉलिसीज़, प्रोसीजर एंड प्रोसेसेस. pretty much understandable है. BCP focuses on maintaining business operation with reduced or restricted infrastructure capability or resources ना. BCP जो फोकस करता है ना कि बिजनेस को कैसे मेंटेन किया जाए, उसके ऑपरेशन को कैसे मेंटेन किया जाए, यानी कि रिस्ट्रिक्ट इंफ्रास्ट्रक्चर में भी और लिमिटेड कैपेबिलिटीज़ के साथ भी. क्योंकि अगर बिजनेस है तो सब कुछ है, अगर बिजनेस ही कंटिन्यू नहीं किया तो फिर कोई फ़ायदा ही नहीं, कुछ करने के लिए ही नहीं होगा. तो इसका जो पॉइंट है, बिजनेस कंटिन्यूटी प्लानिंग BCP एज डिजास्टर रिकवरी प्लानिंग ना. अच्छा, द डिस्टिंक्शन बिटवीन द टू इज वन पर्सपेक्टिव. बोथ एक्टिविटीज हेल्प प्रिपेयर एन ऑर्गेनाइजेशन फॉर द डिजास्टर. दोनों का काम एक ही है, BCP का भी और DRP का भी, कि भाई है ना बिजनेस स्मूथली चलता रहे, मुश्किलें परेशानियां कम से कम और ऐसी आए जो बर्दाश्त के काबिल हों. Both activities help prepare an organization for a disaster. The perspective difference is that business continuity activities are typically strategical focus at high level. फिर वही बात आ जाएगी कि strategic plan जो बनता है वो हायर लेवल पे बनता है, और BCP जो है ना वो हायर लेवल पर उसकी प्लानिंग होती है, क्योंकि CEOs अच्छी तरह से जानते हैं, या बिजनेस के जो बड़े हैं एग्जीक्यूटिव पोजीशंस के ऊपर, वो अच्छी तरह से जानते हैं कि बिजनेस कैसे स्मूथ रहे, चलता रहे और प्रॉफिटेबल रहे. Disaster recovery plans tend to be more tactical and describe technical activities such as recovery side backups and fault tolerance ना. सीधी सी बात है कि डिज़ास्टर रिकवरी प्लान ये होता है, वो टैक्टिकल प्लानिंग है, कि वो मोर डिटेल में है कि है ना कि रिकवरी कैसे हो सकती है अगर कुछ होता है, तो बैकअप्स मौजूद होने चाहिए, और है ना टॉलरेंस का डाउन टाइम क्या रहना चाहिए, ये सारी चीज़ें ना. द टॉप प्रायोरिटी ऑफ बोथ इज़ ऑलवेज ह्यूमन सेफ्टी. इन दोनों का जो मेन पर्पस है वो ह्यूमन सेफ्टी ही है ना. फिर आता है 57 BCP प्रोसेस हैज़ 4 स्टेप्स ना. अच्छा, इसका पॉइंट क्या है? प्रोजेक्ट स्कोप एंड प्लानिंग. ऑर्गेनाइजेशन प्रोसेसेस विथ मैनी गोल्स इन माइंड ना. जो ऑर्गेनाइजेशन के बहुत सारे माइंड में गोल्स होते हैं ना, फिर वो मीटिंग में उन गोल्स की बात करते हैं, और इस तरह से सारे डॉक्यूमेंटेशन और चीज़ें बनती हैं ना. नंबर 1 है परफॉर्म अ स्ट्रक्चर्ड रिव्यू फ्रॉम अ क्राइसिस प्लानिंग पॉइंट ऑफ व्यू ना. ऐसा स्ट्रक्चर बनाओ सिक्योरिटी का कि जो क्राइसिस क्या प्लान होना, कि अगर मुश्किल मुसीबत आती है तो क्या करना चाहिए, उस पॉइंट ऑफ व्यू से बनना चाहिए. और नंबर 2 है क्रिएट अ BCP टीम विद द अप्रूवल ऑफ सीनियर मैनेजमेंट. BCP टीम बनती है जो वो लोग सेलेक्ट होते हैं जिनकी एक्सपर्टी होती है इसमें, और है ना लेकिन सीनियर मैनेजमेंट की अप्रूवल ज़रूरी है. असेसेस नंबर 3 है जो असेसेस द रिसोर्सेज अवेलेबल ना. रिसोर्स को असेस करना, जो भी अवेलेबल रिसोर्सेज है ना. और नंबर 4
یہ ہے کہ نمبر 4 اینالائز دا لیگل لینڈسکیپ ان رسپانس ٹو کیٹاسٹرافک، یعنی جب اگر کوئی ڈیزاسٹر آتا ہے تو اس کو کی صورت میں رسپانس کیسا کرنا ہے. اینالائز دا لیگل لینڈسکیپ، یعنی قانون میں رہ کر. بہت ضروری ہے یہ بات کہ قانون میں رہ کر رسپانس کرنا ہے، قانون سے باہر نکل کر رسپانس نہیں کرنا ہے نا. اگر کیونکہ اس ٹائم وہ ایسا ٹائم ہوتا ہے ڈیزاسٹر کا، ہر شخص پریشان ہوتا ہے اور دماغ کام نہیں کر رہا ہوتا ہے بہت ساری جگہوں پہ. تو اس طرح کے سٹرکچر سیکیورٹی کے بننے چاہیے، اور کہ ہر چیز لیگل ہو، کوئی بھی چیز اللیگل نہ ہو، اور کوئی بھی بندہ جو ہے اللیگل ایکٹ میں نہ جائے نا. ٹھیک ہے نا. پھر آتا ہے پوائنٹ نمبر 58 آرگنائزیشنل ریویو. اس کے پوائنٹ سے آپریشنل ڈپارٹمنٹس آر ریسپانسبل فار سروس دا بزنس پرووائڈ ٹو اٹس کلائنٹ. جو آپریشنل ڈپارٹمنٹ ہے، جو کمپنی کو چلا رہا ہے، وہ رسپانسبل ہے کہ وہ اپنے کلائنٹس کو کیسی سروس دے رہا ہے، بزنس کیسے کر رہا ہے. کرٹیکل، پھر پوائنٹ نمبر 2 یہ ہے کرٹیکل سپورٹ سروسز سچ ایز آئی ٹی ڈپارٹمنٹ ریسپانسبل فار اپ کیپ سسٹم نا. یہ کرٹیکل سپورٹ سروسز ہوتی ہے، جو آئی ٹی ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے کمپنی کا، وہ رسپانسبل ہوتا ہے کہ سارے سسٹم اسموتھلی ورک کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں. پھر آتا ہے پوائنٹ کارپوریٹ سیکیورٹی ٹیمز ریسپانسبل فار فزیکل سیکیورٹی، یعنی فزیکل سیکیورٹی بھی بہت امپورٹنس رکھتی ہے. تو یہ جو کارپوریٹ سیکیورٹی ٹیم ہوتی ہے نا، وہ رسپانسبل ہوتی ہے فزیکل سیکیورٹی کے لیے. پھر آتا ہے سینئر ایگزیکٹوز فار دا آن گوئنگ وائبلٹی آف دا آرگنائزیشن، یعنی جو سینئر ایگزیکٹوز ہیں انہیں اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ آن گوئنگ ہر چیز صحیح رہے. پھر آتا ہے پوائنٹ دا لوکیشن آف بزنس از ویری امپورٹنٹ وین ڈیولپنگ بی سی پی. بہت ضروری ہے کہ بزنس کنٹینیوٹی پلان جو ہے وہ جس جگہ پر وہ کمپنی ہے اس کے حساب سے بننا چاہیے، کیونکہ ہر جگہ کے اپنے ڈیزاسٹرز ہوتے ہیں، ہر جگہ کے اپنے پرابلمز بھی ہوتے ہیں اور بینیفٹس بھی ہوتے ہیں. یعنی فار ایگزامپل اگر آپ کی جو آرگنائزیشن ہے وہ ایسی جگہ پہ جہاں آگ بہت لگتی ہیں، یا ایسی جگہ پر ہے جہاں ہریکینز آتے ہیں، یا پھر ایسی جگہ پہ ہے کہ موسم کا بہت گہرا اثر پڑتا ہے، یا کوئی بھی وجہ ہو سکتی، لوکیشن بہت امپورٹنس رکھتی ہے. تو اس کے حساب سے بی سی پی کی پلاننگ ہونی چاہیے نا. پھر آتا ہے پوائنٹ نمبر 59 بی سی پی ٹیم سلیکشن. اب بی سی پی کے ٹیم سلیکشن کیسے، میں نے تو کہہ دیا تھا کہ ایکسپرٹی ہونی چاہیے، لیکن اب یہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ کیا ایکسپرٹی ہونی چاہیے نا ان کی. اچھا، ریپریزنٹیٹیو فرام ایچ ڈپارٹمنٹ آف دا آرگنائزیشن. ہر ڈپارٹمنٹ سے ایک بندہ اس کے اندر ہونا چاہیے تاکہ اسے ہر ڈپارٹمنٹ کا پتہ ہو، اندازہ ہو. پھر جو ہے بزنس یونٹ ٹیم ممبرز آئیڈینٹیفائڈ بائی دا آرگنائزیشنل انالیسز نا. بزنس یونٹ ٹیم ممبرز ہیں نا، وہ مطلب ممبرز جو ہیں آئیڈینٹیفائی کریں آرگنائزیشنل انالیسس کو، اس کا بھی انہیں پتہ ہونا چاہیے آرگنائزیشنل انالیسس کا نا. وہ صرف اس ڈپارٹمنٹ سے نہ آ جائے، اسے اس بات کا بھی ٹریننگ ہونی چاہیے، پتہ ہونا چاہیے. پھر ہے نا تیسرا پوائنٹ یہ ہے کہ آئی ٹی ایکسپرٹ کورڈ بائی بی سی پی. جو آئی ٹی کے ایکسپرٹ ہیں نا وہ بی سی پی کے انڈر کورڈ ہونے چاہیے. اچھا، کیونکہ آئی ٹی ڈپارٹمنٹ بہت اب آج کے دور، آج کے زمانے میں بہت امپورٹنٹ ہے نا. اب تو ہر چیز جو ہے کمپیوٹر کے تھرو ہی ہے اور نیٹ ورک کے تھرو ہے. تو آئی ٹی ایکسپرٹ جو ہے نا بی سی پی کو جانتے ہوں، یعنی وہ کیا ہے
साइबर सिक्योरिटी टीम हैव नॉलेज ऑफ BCP। बहुत ज़रूरी है, साइबर सिक्योरिटी की जो टीम है वो अगर BCP की नॉलेज नहीं रखेगी तो बहुत बड़ा डिज़ास्टर आ जाएगा। फिर आता है फिज़िकल सिक्योरिटी टीम रिस्पॉन्सिबल फॉर फिज़िकल प्लान्स, pretty much समझ में आ गया। फिर आता है अटर्नी फेमिलियर विथ लीगल रेगुलेटरी एंड कॉन्ट्रैक्चुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी, क्योंकि हर कंपनी के अटर्नीज होते हैं, तो अटर्नीज भी कंपनी की के BCP को अच्छी तरह से जानते हों, और अटर्नीज जो हैं उनको ये सारे इसके बारे में जो है लीगल है, लाजमी अटर्नी बताएगा कि लीगल टर्म्स क्या है ना। फिर इसके बाद आता है पॉइंट, ह्यूमन रिसोर्सेज टीम कैन एड्रेस स्टाफिंग इशू ना। ह्यूमन रिसोर्स भी जो है हर कंपनी में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखता है, क्योंकि बहुत डिपेंड करता है कि वो किस तरह के एम्प्लॉयज़ हायर करते हैं, या कोई फायर होता है, या किसी को मतलब कोई रिटायर हो जाए, या फिर कोई जॉब छोड़ के चला जाता है, तो ये ह्यूमन रिसोर्स टीम जो है ना उसको पता होना चाहिए कि किस किस्म के एम्प्लॉयज़ जो हैं वो कंपनी के अंदर लेकर आएँ और उनकी एक्सपर्टी क्या है ना। अच्छा, फिर आता है पब्लिक रिलेशन टीम नो हाउ टू कम्युनिकेट विद स्टेक होल्डर्स एंड पब्लिक ना। पब्लिक रिलेशन, मुझे तो ये सारे ही पॉइंट बहुत इम्पोर्टेंट लग रहे हैं। पब्लिक रिलेशन टीम जो होती है उन्हें पूरी नॉलेज एंड इंफॉर्मेशन होनी चाहिए जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको देने के लिए, और अगर ये पब्लिक कंपनी है तो फिर पब्लिक के हर सवाल का जवाब उनके पास बहुत अच्छी तरह से, बहुत ऑनेस्टली और बहुत तरीके से होना चाहिए। अदरवाइज कंपनी जो है फिर मुश्किल में आ जाती है ना। अच्छा, फिर जो आता है पॉइंट आता है 60, पॉइंट नंबर 60 है रिसोर्सेज रिक्वायरमेंट ना। द असेसमेंट इन्वॉल्व 3 डिस्टिंक्ट BCP फ्रेजेस ना। जो रिसोर्सेज की रिक्वायरमेंट है वो ये है कि नंबर 1 BCP डेवलपमेंट, नंबर 2 है BCP टेस्टिंग ट्रेनिंग एंड मेंटेनेंस, टेस्टिंग होनी चाहिए, उसकी ट्रेनिंग होनी चाहिए और उसको मेंटेन रखना है, और नंबर 3 है BCP इम्प्लीमेंटेशन। BCP का जो भी प्लान बने उसका इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए, और हर जगह पर ये सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि अगर हमने प्लानिंग है तो बहुत लिख दी और फाइलें की फाइलें भर दी उसके पॉइंट से प्लानिंग के, लेकिन अगर वो इम्प्लीमेंट ही नहीं होंगी तो उसका फिर क्या फ़ायदा है। चले, मैं इसको यहाँ पर स्टॉप करती हूँ पार्ट 9 को। बहुत शुक्रिया इतना सुनने का। मैं उम्मीद करती हूँ कि बहुत सी चीज़ें आपकी समझ में आ गई होंगी। चलें, जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम।